भगवते वासुदेवाय ओम श्री कृष्णाय नमो नमः हरे कृष्णा। आज नव दरगाह माताएं माजुन गुणगान करन ये म्यान माताई अलग अलग जायन वनकन बोजन खास कर ओकरस में शामा माता, बंगलोरस में दिल्ली माता, दुलारी माता, कमला माता, शीला माता, इन सारे वनकन बर्बाद अवस्था में नमस्कार करन प्रणाम करन याद कर आज नव दरगाह माता दोयम पड़ाव दोयम शक्ति यमिस नाव क्या ब्रह्मचारिणी माता। अमसी माता हूं आशीर्वाद रटन कुन पट ये पान मकलावन पानो मद वालन पान शरीर मारुन शाह वजनावन पत शाह पन्ने शाहस मेलनावन। यही आज बात है। इस दूसरी पड़ाव जो माँ का है ये बड़ा महत्व सठा जरूरी सठा महत्वपूर्ण पड़ाव आज यथ वन ब्रह्मचारिणी ब्रह्मचर्य काम तो माता क्या वन कुन जाए यम प्रकृत छेटेम बला प्रकृति छेटेम वही प्रकृत है क्या। यही तो वो दुश्मन है जो जब जीव को इंसानस तो रटन ये पत इंसानस भोगी बनाम बगैर त्रावन अच्छे सारे योगी बन योगी बनो कम योगी बनो तेली योगी ये योग साधना करो कम सम संस्कार पूर्वजों पे दिन आम तमें पूर्वज संस्कार दिवन ब्रोट कुन पन्न शुरन सह प्रॉपर्टी ना बैंक बैलेंस सह प्रॉपर्टी संसार तम गई संस्कार यम 24 संस्कार आम हिंदुस्तान मज वन शुरा संस्कार मगर बहुत पन्ने विजेश पंचांग मुताबिक 24 संस्कार तिमन संस्कार मुताबिक तमें 24 संस्कार मज शेयम संस्कार तो दुहिम संस्कार पर 24 गो कहानियत यह जरूरी महत्वपूर्ण क्या पूर्वजों पे कुछ तान दिन ब्रोट कुन पकन गो तम कम यमो दुतमुत तथ वन बह वन तो हिंदी पे बे थोड़ा कर कश्मीरी पंडितों के गोत्र हमारे वंशों को चलाने वाले जो ऋषि या मुनि वो ऋषि हमारे गोत्र पर्वतक है यमन सत नाव अगर ते माताओं कई वक्तों कुन जाए वनो तसा खतिम 300 वरी ब्रो कुस बड़ बब 500 वरी ब्रो कुस पता अगर पिता पितामह प्रपिताम तम पता अगर वनो व्रत प्रपिताम सह पता मगर गोत्र वनो 100 बद वरी हेत सुई जात सुई गोत्र वन सुई मज मोन दादा परदादा बुत ब्रोट कुन रोजन सुई गोत्र वन सह गोत्र समझन खतर अमी संस्कार पे ज्यादा बल दिन ये तम गोत्र संस्कार क्या बन तो बैंक बनत वनकन 3 पेड़न रुपये बनत दपान जरन मेन बचन दादा पोते पोते खेन अतो चे पन पता खेका तो पोते क्या खेन चैन ऐ बनोत मकान तम बनो इंडोनेशिया मकान बन बड़ बोड़ बार बंगल जमी मकान तम बनो अमेरिका मज मकान। इत पे अगर सह समझ कत आज ब्रह्मचारिणी माता कुन पे पान पन पान गई तुल पानो पान संतो पानस वनतो कत बह कत पानो छुक दवन गोतो तथ वनतो कत बह आज ब्रह्मचारिणी अमी सन वंश पकड़ान सन ऋषि मुनि यम जन जुड़ित थवन आज ब्रो 100 वरी कम कलुक बह कम गोत्रुक बह सह तेली ये बह आज मेखल सनस 7 वहर 9 वहर 10 वहरस तान मेखल दिवन तिमन सह खजान जन सानो पूर्वजों मेन नारायण वोल तम दि शंकर वल तम दि शंभुनाथ वल तम दि ब्रोट कुन परंपरा यी दिन बैंक ड्राफ्ट मिट यह दिवन तमिस जमीन तमिस कतन कोत गि मगर यह गोत्र योतनस यह गोत्र बकार पगह शरीर त्राय यह वातनायस कुन ठिकानस। आज ब्रह्मचार्य मतलब वासना गई शोध गम ये वासना सपदन खतर समझी कत मेखल अमी वासना यह दोयम पड़ाव सान ये वासना शोध कर खतर ब्रह्मचारिणी यह ब्रह्मचारिणी माता सह शक्ति अहिंसा बे ध्यान दिवन संयम दोनवे अहिंसा संयम गम
گۄڈنیُک پڑاو اوس راتھ ज्ञान ज्ञान سۭتۍ ہیٚکہِ اَسہِ یہِ پراپت گٔژھِتھ سُہ کر بیٚکہِ اَسہِ ییٚلہِ 27 چھُ جیٖو گژھان 9 وُہُر چھُ گژھان کاوُر أمِس چھِ أسۍ گایتری سنسکار دِوان أمِس چھِ أسۍ میکھل دِوان میکھلہِ وِزِ چھِ أمِس گۄڈنیٚتھ أسۍ ٲٹۍ پن تہٕ شرٛانہٕ پتہٕ پنٛڈن ٲٹۍ پتہٕ شرٛانہٕ پتہٕ گنڈنہٕ سۭتۍ چھِ أمِس برٛہمچاریُک ज्ञान دِوان بچہِ چھُ لۄکُٹ أمِس ہاوو أسۍ امہِ ٲٹۍ پن سۭتۍ کیٛاہ چھُ تہٕ شکتی چھِ سۭتۍ سۭتۍ ونان کھیوٚن کیٛاہ پزی بولُن کیٛاہ پزی یِمن چیٖزن سۭتۍ گایتری منتر صبحن اُچارن کرنہٕ سۭتۍ ہیٚکی ژےٚ یہِ برٛہمچاری تاو پنُن شِتھرتا تھٲوِتھ تہٕ وۄنۍ یُس یہِ یِنہٕ وول سمے چھُ وۄنۍ گژھِ ژےٚ نِش کامہٕ دیو گژھِ اُتپن وارٕ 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 پٲدٕ 20-21 وُہُر تام ہٮ۪ککھ ژٕ اتھ پٮ۪ٹھ یہِ منتر دارن کرنہٕ سۭتۍ ژٕ روزکھ برٛہمچاری تاوس منٛز ژٕ بنکھ یوگی امی چھِ أسۍ امہِ دۄہ پتہٕ چھِ دوٚیِم أمِس پڑاو دوٚیِم دِوان أسۍ یجنہٕ مہاگایتری منتر گۄڈٕ چھِس برٛہمچاری وتھ ہاوان پتہٕ چھِس تمیُک منتر دِوان تاکہِ ژٕ بنکھ یوگی یوگی بننہٕ سۭتۍ واتکھ ژٕ اکھ پانہٕ منزلس بیٚیہِ واتناوکھ تِم یِم ژےٚ وٕنکٮ۪ن آشاوان یِم ژےٚ نٲرۍون گنڈان چھِ وٕنکٮ۪ن یِم سٲرۍون ژےٚ پتہٕ تِمن تہِ بنچارِ سۭتۍ دیا آز چھِ برٛہمچاری ماتایو تۄہہِ چھو پوٚز بار بار ونان ہے یتھ پٮ۪ٹھ تھٲیتو خیال مگر اَسہِ ییٚلہِ زیادٕ سہلاب آو گرن منٛز سانٮ۪ن گرن منٛز آو رۄپے زیادٕ لکشمی زیادٕ مگر اَسہِ سنسکار یِم چیٖز ٲسۍ کیٛازِ یتھ دُنیاہس منٛز پونٛج زیادٕ چھُ یِوان تتہِ چھُ ژۄواپٲرۍ سہلابٕے سہلاب آسان تتہِ چھِ کٕم بنگلہٕ تہٕ گاڑِ گژھان یِرٕ ییٚتہِ طوٗفان ہوا زیادٕ چھُ یِوان تتہِ تہِ چھُ دُنیا وٕچھان وٕڑاوان تتہِ چھُنہٕ وٕچھان تتہِ کیٛاہ چھُ یِتھٕے پٲٹھۍ یتھ گرس منٛز رۄپے زیادٕ آیہِ سِتھرتا روٗز نہٕ تتھ گرس منٛز چھُ وۄنۍ دُپہر تانۍ نٮ۪صر پیوان تتہِ چھِ گرس منٛزٕے چھُ وۄنۍ یِم چیٖز مٔشِد گژھان صرف ایف ڈی آرن پٮ۪ٹھ نظر تہٕ کمپٹشن لگان مٲلۍ پٔترن شراب چٮ۪نس مٲلۍ پٔترن یِکوٹہٕ بیٚہنس کمپٹشن لگان یِہے گوٚو ماڈرنٹی میانیو ماجیو آز چھُ برٛہمچارنی ہُنٛد دۄہ کیٛازِ آز پیٚیہِ دیان لگاوُن برٛہمچارنی کتھِ پٮ۪ٹھ یہ برٛہمچاری تتو کتٮ۪ن گژھِ مےٚ شرح ییٚلہِ مےٚ پننُے موٗل منتر پرنو تۄہہِ ماتایو اوسوٕ بار بار کیٛازِ أسۍ چھِنہٕ بوزان شاید وٕنکٮ۪ن کیٛازِ اَسہِ چھُ برٛہمچاری مےٚ چھُ یوگی بنُن یوگی بننہٕ خٲطرٕ ٲسۍ أمِس بچس أسۍ دِوان امہِ ساتہٕ 7 ؤہرِ پٮ۪ٹھٕ 10 ؤہرِس تانۍ کیٛازِ 13 ؤہرِ پٮ۪ٹھ ہیٚکہِ وۄنۍ یہِ أمِس کام واسنا وارٕ وارٕ یِتھ أمِس دِمو أسۍ برونٛٹھٕے منتر برونٛٹھٕے آووس وتھ 21 ؤہرِس تانۍ گژھِ یہِ پوٗرٕ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس برٛہمچاری تاو کیٛازِ یہِ گژھِ نہٕ دُرُپیوگ غلط وتہِ کُن لگہِ نہٕ کینٛہہ آز کیٛاہ چھِ کران أسۍ تپٲرۍ بہٕ وٕچھو تۄہہِ یہِ ناراضگی چھُو مےٚ بہٕ چھُسو امی خٲطرٕ ونان کیٛازِ آز چھِ أسۍ آسُن کینٛہہ بچہِ زاو خوشی چھِ مناوان بچہِ وارٕ وارٕ صدبٔدی دِنہٕ مگر موبایل دِتُکھ یونہِ دِتُکھ نہٕ یونہِ موبایل تھوٚوُس اتھس منٛز ییٚلہِ موبایل تھوٚوُس اتھس منٛز سُہ لوٚگ 10 وُہُر گژھنہِ کام واسنا گٔے ڈیولپمنٹ 13 وُہُر یہِ چھُ راتس بیٚہن لیپٹن یِمے تماشہٕ وٕچھان یہِ چھُ 100 وُہُر تام بِگڑیومُت کۭتیاہ بچو مٔرۍ مٲلۍ ماجہِ کۭتیاہ بچو دِژ پانس پھٲسۍ کۭتیاہ کیٛازِ کارن چھُ ییٚمہِ ساتہٕ گیانٕچ کٔمی گٔے ییٚلہِ گیانٕچ کٔمی گٔے اجانن کٔر پنٕنۍ کٲم اور پتہٕ چھُ سُے مول موج دپان امہِ کھۄتہٕ ہسا بہٕ نٮ۪پوترٕے امہِ کھۄتہٕ ہسا بہٕ غنیٖمت سُے وٕچھ أمۍ کۄس یِروٕنۍ ناو کٔر أسۍ چھِنہٕ مول موج ونان مےٚ ما کٔر غلطی یہِ اگر مےٚ زایاو قاعدے کریمس کانٛہہ نٮ۪تر 7 وٕہٕرۍ ژایمس یِمن غریٖبی منٛز یا کُنہِ جایہِ کُمار جی یتٮ۪ن جاین چھِ گژھان یِکوٹہٕ گٔژھِتھ بیٚہماو یِمن ونہاو أسۍ یہِ گایتری مگر مطلب مقصد کیٛاہ چھُنہٕ کھیوٚن أسۍ بنیو ڈرامہ اکھ تہِ بنے نو ٹنکی أسۍ چھِ 6 رٮ۪تن برونٛٹھ دپنہِ نیران پوٚتُس چھِ ییٚمہِ ساتہٕ سمے چھُ آسان تتھ یگنہِ کوٹس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ کٕہٕنۍ بیٚہوان نیبرٕ کنہِ سٹال لگان تیٖتۍ سٹال کتھ چلان امہِ دۄہ فاقہٕ درُن ییٚمہِ دۄہ أسۍ یگنیو پٮ۪وو چھُ فاقہٕ چھُ دیُن سارنٕے ماسن پۄپھن تمہِ دۄہ چھُ مۄغل چاے تھاوٕنۍ نیبرٕ کنہِ دۄد تھاوُن کانٛہہ یِیہِ یِم سٹال چھِنہٕ شامن لگہِ سٹال شامن ییٚلہِ أسۍ یِم نارٕ درٛاو سۄن آسان بنیمٕتۍ یِم آسان پرِ پوٗرن بیگِس پٮ۪ٹھ پتہٕ چھُ پرشاد بنان دادٮ۪ن دوا روگن شم کیٛازِ آز چھُ وۄنۍ دوٚیِم دۄہ ماتا ہُنٛد ییٚلہِ نہٕ مےٚ یہِ سمجھی کتھ بہٕ چھُس دپان مےٚ کمہِ سۭتۍ یی شٲنتی مےٚ بنے دولت چھِ یِہے ییٚمہِ ساتہٕ بہٕ اصلی کتھ سمجھِ سٲنۍ پوٗروج چھِ سٲنۍ ریشی ؤنی تِمو دیُت مےٚ بہٕ دِمہٕ برونٛٹھ کُن کیٛازِ یِمے کامہِ چھِ یِمے اسی کے آدھار پر ہمارے سنسکار یج کرم وواہ پتر کریا آدھے کرم کانڈی کریائے نشپن ہو جاتے ہیں لیکن یہ بدل گئی آج کرم کانڈ دپنے انیو سا یہ بلائے ماسا ہری آج یہ تماش انیو مارا ون کوشل ہوم انیو کہاں سے کہاں بگڑ گئے ہم پھر ہمارے شانتی ہمارے برہمچرتے یوگی کیسے بنیں گے ہم یہ مانو دے اسی لیے بھگوان نے یہی کہا بہو نام جنم نہ منتے جانوان مام پرپدتے واسدیوم سروم س مہاتما سد درلبا نظر نہیں آتے وہ لوگ آج نام ٹینکی کرنے والے جب بھی کرتے جو بھی ہے لیکن کوئی ایسا نظر نہیں آتا جو میری بات کو سمجھیں گے جانیں گے
इस तरह से जो आज ब्रह्मचारिणी माता हिंद दो आज ये ब्रह्मचारिणी माता मे योगी बनावन मे वासना ग शोध गई मोन खेन चन ग कंट्रोल आसन मो संग कर अमीर दपन संग कर मित्रता गमन सतन मोन मन तैयार गन मेस बचस एहसास गच बनावन गो ये दाकुट बनावन गगड़ नवराव बच बनावन गो ये संस्कार बचस गट स्वयं गोथी मलिस माज बोझ जबन जबन बोझ आज पन्नी मोल मोल तंग आमुत है पे महनी वन बहुत बार बार ये वुचान सारे गरन मन महनी थम तम पत्ती रचन खतर क्या पान समझन यह कत क्या कंपटिशन कंपटिशन कत ग मजर गना यह योगी बन साधक बन पन पट परंपरा मजिद सिर्फ तुम कंपटिशन ड्रामा लागो पे कंपटिशन करने खतर सक मूल कारण कतन यतन साधक बने ब्रह्मचारी यतन ब्रह्मचारी तत्व पे मे दस गो रात वो श्रूत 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 यह गो सान ज्ञान इंद्रियन आज ज्ञान दिवन यह कत महामंत्र अमिस बचस दिवन यह महामंत्र पर्न अक्षर त्रे मंत्र त्रे ओम भूत भव सा आकाश पाताल पृथ्वी इमन मंत्रन त्रे सो अक्षर बनन हे माँ मुझे दर्ग मार्ग पर चला हे माजी बस मंत्र पढ़न त्रे माँ गायत्री सहस्र पच्चीस वन माँ मुझे दर्ग मार्ग पर चला मुझे योगी के रास्ते पर चलना है मैं योगी हूँ योगी बनने के लिए आगे रहना है कभी भोगी अधर्म के रास्ते पर नहीं यह महामंत्र ये मैं योने थोन नल योने मंत्र पोरम गरस मज अमुक प्रस्ताव तो गरस मज कत रोज मे वो ब्रह्मचारी तव बने सारी वैशी सारी भोगी कस पे विश्वास कारण आज जरूर कुमार जस ये नाराज गो यी पन ती पन कत भावन मेन संतान गई नी मे जाय मे आय यम आय तम मान तुह सो सारे मेन संतान गई तम अत धर्म कत पे विश्वास कर महागायत्री बड़ शक्ति बड़ ताकत यह गायत्री परंपरा जोड़ दिवन ऋषन सह गायत्री आत्मा परमात्मा मिलन करनावन यह ब्रह्मचारी तव योगी बनावन वन यह योग गोथी साधन मशरोन अमिस दुत गोथी यह ब्रह्मचारी तव ज्ञान पत कत वन छुट्टी योन कंस लगित तिमन योन मंत्र सुबह दोपहर वतन पे कर तम तमाश इसके लिए 60 साल के बाद कम अज कम आधा घंटा दे दो इस महागायत्री मंत्र में ब्रह्म मुहूर्त में ध्यान लगाओ न कहीं न कंपटिशन इत पे भगवान वन आज जिस दिन का इस माजून दो ब्रह्मचारी तो वासना कत रोज वह शाह इत पे माजून दो मनाने खतर नव दरगाह हेर खसन पावे पावे हर वातो तेली ये मोन मन पन मन साफ थाव यह मन कत पे रोज मे साफ ज्ञान से पन संस्कार हासिल करने से संस्कार पे विश्वास अदा थावन से संस्कार पे पकन से ब्रो कुन पकन से कंपटिशन न यह तमाश न इस संस्कार पे कोरन संस्कार महागायत्री हाँ यह मोन धर्म गोरन गलत लिखमुत कह तेल कोरन खानदर कर 9 वर्ष कह याद अगर 2 वरी ब्रो क्या था दिमो नजर मगर आज गो परिवर्तन 15 वरी 30 वरी बच्चन कारण एजुकेशन कोत वो बह वन नी मगर तिमन जरूर मेखल दिवन मेखल बगैर ये तिहद खानदर जई सह गो दिवगोन ये कोर दिवगोन दिवन ध्यान थो तम सात अमिस ब्रह्मचारी तव ज्ञान दिवन लगनस पे योन दिवन पतिस पे पति तो पत्नी ज्ञान दिवन 7 रुपये पे पकन पकन अकिस वाद कर अमि सात ब्रह्मचर्य बस थो अख इन कंस पे नजर गलत करो दोनवे थो ख्याल तम सात फुटव तुद ब्रह्मचर्य तव बेस तुम ब्रह्मचर्य तव दुतमुत तुम योगी योग साधना मज बच्चे संतान संतान पक्ष गई पैद पे केवल योग साधना में दुश्मनी इकवर मन मन लगाओ यह गई कृपा यह गई दया नत करो कंपटिशन नत करो कुमार नाराज पे दपो क्या कर अमी बस ते बार बार वन अस पे आज ये पे श्रद्धा तो विश्वास बनाओ रच करो मान कत तस त्रेश थमुत तस त्रेम दो थोड़ा कर माता महेंद्र प्रति आसन प्रारण तो आज दूसरा पड़ाव है माता आज ब्रह्मचारिणी माता का जो स्वादिष्ठान चक्र में है
तो ये सिर्फ हमें ज्ञान देती है तुम्हें योगी बनना है। योगी बनने के लिए क्वालिफाई करना पड़ता है। जब योगी बनेंगे तो ये कैसे, इसके लिए हमें संस्कार में से 10वां संस्कार दिया जाता है जिसको हम गायत्री संस्कार कहते हैं। ताकि गायत्री संस्कार 7 साल के बच्चे को हम ये ज्ञान देते हैं ऐटपन श्रानपट, उसके बाद गायत्री मंत्र। आगे के लिए तुम्हें मंत्र उच्चारण करना पड़ेगा, माँ मुझे ज्ञान मार्ग पर चलना, मुझे धर्म मार्ग पर चलना। ऐसे करते करते तुम जब दिन सुबह शुरू होगा तुम्हारा योगी बनने का शक्ति साथ साथ रहेगा। इसलिए हमें विश्वास करना, कौन क्या करता है करने दो, लेकिन सब कि हमें स्वयं इसको समझना होगा। ये ब्रह्मचर्यताओं भगवान श्री कृष्ण ने कितने 16,01,800 पटरान, कितने 10-10 बच्चे उनके लाखों करोड़ों की थी, लेकिन ब्रह्मचारी श्री कृष्ण मेरे स्वयं प्रभु कितने आए, कितने सारे सब संत महात्माओं की गृहस्थी, लेकिन ब्रह्मचारिताओं से कभी भी उन्होंने लेकिन यही काम वासना प्यारे भक्तों याद करना, जितने भी विद्वान भी क्यों न हो, कितने भी महान विद्वान क्यों न हो, ये किसी दिन डरा देता है, ये किसी दिन कहां से नीचे गिरा देता है। ये देखो ना इंद्र को, राजा इंद्र को कहां से गिरा दिया। अरे मेरी माँ अहल्या माँ बेकसूर कोई, लेकिन तब भी देखो ये भगवान ने समझाया हमें, वो कोई सत्य हमारे लिए समझाया। ये कुमार जी एहसास रखो ये वासना कहां से कहां गिरा देता है। ब्रह्मा को भी देखो कितने बार उसको महसूस हुआ, लेकिन यही काम को भी ऋषियों को इम्तिहान के लिए सामना करना पड़ता है। जब हम तप करते हैं, अंतिम पड़ाव पे जाते हैं ध्यान में, तो यही भगवान इसी काम को इम्तिहान के लिए भेजा जाता है। इसी काम को एक बार भगवान शिव ने भस्म भी किया, फिर उसको बेटा बन के श्री कृष्ण के पास आना पड़ा। इसलिए कि हमें तुम्हें याद करना होगा ये काम आपको, ये कामदेव है, ये योगी बनाने के लिए तुम भोगी के स्वयं बनते हो, काम को समझते नहीं हो, काम को तुम्हें वश में करता है, फिर भोगी बनकर घूमते रहते हो। फिर कृपा कैसे होगी, दया कैसे होगी। इसीलिए आज दूसरा पड़ाव जो भगवान ने कहा, इस काम को समझने के लिए महामंत्र का उच्चारण रोज करो, महागायत्री का जप रोज इसको समझो। महर्षि हमारा जन्मेजय महाराज, जो हमारे परीक्षित के बेटे जन्मेजय महाराज आए बने, अपने गद्दी पर बैठे थे, अपने राजा बने। फिर व्यास जी ने उनको कहा, बेटा अब है ना, अब तो राजा बन गया, इस काम वासना से अपने एहसास करना, कभी ऐसा मत हो कि तुम्हारे पूर्वज भी ब्रह्मचारी थे, आप भी अपने ब्रह्मचारिताओं को हमेशा याद रखना। लेकिन पता कि उसने क्या कहा जन्मेजय महाराज ने, महाराज मुझे ये ज्ञान मत देना, मैं तो पूरा ज्ञानी हूँ, मैं तो पूरा ब्रह्मचारी पर हूँ, मुझे पूर्वजों का एहसास है। फिर ऐसा व्यास जी ने, जिसके पास घुमंड आया, अहंकार आया, एक दिन उसको गिरना पड़ता है। कुछ समय बीत गया, अकेला रहता था जन्मेजय जंगल में, एक झोपड़ी में, क्योंकि डर था कभी मेरी वासना खराब न हो। सबों को कहा गया यहाँ किसी को आने मत देना, मैं शाम के स्वयं के सुबह प्रातः काल तक मैं अपने एकांत में अपने, एक बार यही ड्रामा भगवान ने स्वयं किया। रात के अंधेरे में आवाज आने लगी, है कोई इधर जो मुझे बचाएगी। मैं जंगल से आ रही थी, मुझे पता नहीं रास्ता भटक गई, मैं जंगल, यहाँ कोई मारेगा मुझे अपनी जगह दे दो। खटकाने लगे दरवाजा। अरे आवाज आई, यही ना काम वासना की, श्रंग श्रंग की आवाज आई, वासनाओं के जितने गुनगुनाना हुआ है। उसने बोले नहीं इधर नहीं, मैं यहाँ रहता हूँ, यहाँ कोई नहीं। अरे भाई पाप लगेगा, अब तुम मुझे जगह नहीं दोगे, जगह कोई इतनी झोपड़ियाँ यहाँ पर, इतने मकान है आपके, तो मुझे एक मकान में रात के लिए जगह दो, फिर मैं थोड़ी बहुती हूँ, आपको भी आपके साथ बैठूंगी, मैं उधर साइड में कहीं बैठूंगी, सुबह चली जाऊंगी। अच्छा, फिर बोला, उसने बोला इसकी आवाज तो धीमी लगती है कौन ये? जैसे भगवान अर्जुन ने कहा मेरे रथ को बीच में ले जाओ, फिर अंदर से आवाज, है कौन ये? नहीं जो है, जाओ उधर सामने वाले झोपड़ी है, वो मेरे साथ में, उसमें बैठ जाओ, सुबह निकलना जब आएगी समय। ठीक है महाराज, धन्यवाद आपका। अब बैठ गया, अब ध्यान में रहता था रात को, जो ही ध्यान में आया तो फिर उनकी आवाज आने लगी। अरे ये कौन थी जिसकी इतनी सुंदर आवाज थी?
कौन सी? अरे छोड़ दो, क्या हो गया? फिर 10 मिनट के बाद नहीं, ये इसी को एहसास करना होगा। जब आवाज आने लगी, क्यों, क्या हो गया मुझको, फिर देखूंगी मैं क्या मेरी क्या वासना खराब है, मैं क्या थोड़ा गलत सोचूंगा, लेकिन मैं देखना चाहता हूँ वो कैसी है, वो कौन है, इस अंधेरे में क्यों आई इधर, कौन थे वो? जरा ऐसे बाप विचारने लगे। फिर दरवाजा खोला, उसके दरवाजे पर गया। उसने बोला, महाराज आपने कहा कभी दरवाजा नहीं खोलना, आप ही ने कहा जब तुम आओ बैठोगे किसी को दरवाजा ब्रह्म मुहूर्त तक नहीं खोलना, सुबह चले जाना। हाँ मैंने कहा आपको, लेकिन मैं स्वयं मालिक हूँ इसका। गिर गया, कहाँ जन्म में जाए, कहाँ से कहाँ पहुंच गया। तो फिर से बोला, नहीं महाराज, मुझे अब मैं इसका हूँ, ये सब मेरा, दरवाजा खोलो। नहीं खोला। फिर उधर से और हट करने लगा, है कौन ये? फिर मुझे अब दूसरी पड़ा पर, क्या मेरे घर में मुझे बताएगी, मैं दिखाऊंगी इसको। वो बात नहीं थी, बात ये कौन थी? अंदर से काम ने, वासना ने थोड़ा सा अंदर आवाज दी। फिर ऊपर छत पर गया, 3 घंटे लगे उसको वो छत से हाथों से निकल कर खून पसीना सारा हो गया। तो फिर जब नीचे पहुंच गया, सुबह ब्रह्म मुहूर्त का समय पहुंच गया था, सुबह नीचे जब पहुंच गया, छत के नीचे से वहां वो समाधि में बैठी थी, जिसकी आवाज आई, अरे भाई इतनी सुंदर कन्या समाधि में बैठी, कौन है तुम, जरा मुझे मुंह दिखाओ, मुझे इतना, मैंने पहले बहुत दरवाजा खोलो, जरा दिखाओ। लेकिन वो बात भी नहीं, अंदर में है कौन ये? जब अंदर सामने गया, पर्दा उसने उठाया, प्रेम से बोलो, व्यास भगवान की जय, गुरु कृपा होती है। बोले, महाराज क्या बोला? मैंने ये जीता है, इसलिए कुमार जी अंत समय तक याद करना चाहिए, इसीलिए हमेशा बार बार महामंत्र का जपन करना चाहिए। अपने बेटी, अपने बहन को, हर अपनी माता के अंदर झांको। जब भी माँ का दर्शन, किसी भी छोटी बड़ी बूढ़ी हो, उसका रूप उसके अंदर देखो। जब साक्षी नजर आएगी, मेरी बसंती नजर आएगी, सारी बहन मेरी बेटियां हैं, फिर कोई प्रभाव नहीं, बाप जी कहने दो, तुम मेरे हो। एक बार कहीं गलत विचार मन में पैदा हो गया, फिर ये साधक कहाँ से कहाँ गिर जाता। इस तरह से आज प्यारे माताओं, ये मैं इसलिए कहता हूँ नए जनरेशन को, आज हमें महागायत्री मंत्र उच्चारण करना चाहिए। आज ब्रह्मचारिणी का दिन है, आज ब्रह्मचारिणी दूसरा पड़ाव है। इस महाविद्या को हासिल करना है, वो है केवल महामंत्र, महागायत्री के 3 बार, गायत्री, सावित्री और सरस्वती। तो इस तरह से जो ये ब्रह्मचारी दूसरा पहले पड़ाव में, ये यहाँ से आकाश, यहाँ से पृथ्वी, और पृथ्वी जब हम ऐठपन बांधते हैं, अब ऐठपन में आज मैं आपको भी सुनने वाले सुनते हो ना, या आसपास के लोगों को कहो, इन गुरुजनों को, यजमानों को जहाँ महायज्ञ पर बैठते हैं, आपको ऐठपन है? जवाब आएगा, हमारा क्या चुप यासी कुमार जन मुंद यासी मोहन बाबन मुंद पान पढ़न के बीच में मन में मैं हंसता हूँ अपने आप को। मेरे बैग में हमारे 10-10, 15-15 ऐठपन रहते हैं। मैंने गुरु जी को बताया, जब भी तुम क्रिया करोगे, इस ऐठपन को साथ में रखोगे, उस यजमान को ऐठपन दे दो, फिर उसको वापस मांगो, लेकिन तुम अपने क्रिया ऐठपन से करो, तुम पर बोझ नहीं बढ़ेगा। फिर ऐठपन वापस ले आओ, लेकिन ऐठपन के बगैर किसी यजमान के घर में कुछ मत लाओ। ऐठपन के बगैर जो भी धान पन तुम जमा करते हो, यही असुर संपदा पैदा करके तुम्हारा भी विनाश करेगा। क्योंकि तुम हम धर्म के रास्ते पर चलते चलते जो संपदा मिलेगी, वो है, यही तो समझना है, दैवी संपदा। जब भूल जाते हैं तो आसुरी संपदा, ब्रह्मचर्य तत्व कहाँ रहेगा। इसीलिए आज हम ब्रह्मचारी ज्ञान लेना है, तो आज इस पड़ाव को हमें ज्ञानी बनना है। इस ज्ञान के लिए जो मंत्र हमें 7 साल 9 साल, मेरा भी उस वक्त 9 साल की उम्र थी जब बच्चे की मैंने उसको जब यज्ञोपैठाने में किया था, उसको भी 11 साल की उसको, क्योंकि ये मंत्र उनको दिया गया। जब मेरे पिता को उसने हमें भी आगे यही करना होगा। जिन बच्चों को, हजारों बच्चों को मैंने यज्ञोपविधान करवाया, बड़े थे जितने थे, लेकिन उनको ज्यादा महत्व मैंने ब्रह्मचर्य तौर पर ही उनको ज्ञान दिया करता। अपने आप को समझाने के लिए ये ऐठपन, इसको समझो, ऐठपन बांधो या ना बांधो, लेकिन ऐठपन के बगैर कोई क्रिया कार्य नहीं होता है। आज ब्रह्मचर्य तो आपका योगी बनना है, योगी के लिए कमर बंद चाहिए, ऐठपन। कभी ऐठपन के बगैर कोई योगी नहीं। जिनके पास ऐठपन नहीं होगा वो भोगी होंगे, कभी योग साधना में उनकी सफलता नहीं रहेगी।
कुछ भी करो, कहीं भी हो, रावण ने कहाँ कहाँ चमत्कार किया, रावण ने कहाँ से कहाँ स्वर्ग को बनाया, रावण ने कहाँ कहाँ से वायु को, एक बार रावण जा रहा था तो अपने जहाज को गरीब तो क्यों रुक गया, अरे भाई वायु देवता सामने, अरे भाई वायु का इतना कमाल मेरे जहाज को पकड़ेगा, तो वायु को पकड़ के उसे रावण को कभी योगी नहीं कहेंगे हम उसको योगी, अगर योगी को ही को तो उसी जो राजा बन गया था उसके भाई, उसी भाई के नाम हम लेते हैं, आज पवित्र होते हैं। विभीषण जी महाराज, आपको भी हम कहेंगे कि आपके अड़पन पर बातें करोगे फिर समझोगे कुमार जी पर कोई असर नहीं, जितने गायन जो बातें, लेकिन अड़पन रखो। अड़पन के बगैर हमें योगी नहीं बनेंगे, अड़पन के बगैर कोई साधक नहीं बनेगी, इसलिए अड़पन और गायत्री आज ब्रह्मचर्यताओं को योगी बनने के लिए साधन बनेगा। रोज ये सुबह नंद्रिश वथन, नंद्रि वथित स्नान ब्रह्म करन, पे गायत्री लट छलन और मंगन मजी मे पकन धर्म वत मे पकन धर्म वत पे क्या मे योगी, बह गस योगी बनित अंतस मज पन सफर तय कर। आज ते मुबारक दोयम पड़ाव, आज ब्रह्मचर्यता माता दो, ब्रह्मचर्य माता पूजा कर, मे गीता सत्संग आश्रम, यमिस वन वो नाव पे तमिस जनक रानी माता नाव, मगर बहुत वन सदर मोज, क्या तम गीता सत्संग आश्रम परिवार मज सारे परिवार मज पज पे सदर मोज बन, तम सद नाव मान जे पे वो सदर मोज, क्या सो पज कि आज तथ लोल भाव तथ थवन, और तम सद पतिदेव इस भगवान जनक जी तम आज पज मन तथ लोल तो भाव, तमो सुबह पूजा कर, मगर मे वोन तम सात यी अगर कर्न पकन कत पे ब्रह्मचर्यतावस पे अटपन गायत्री सुबह महामंत्र उच्चारण अत पे पन विश्वास कर पन सफर तय कर, पन योगी बन, प्रत लोल भरन, ईर्ष्या कंस कर, निंदा कंस कर, अपुर कंस वन, दुख दी कर, पन लोल सान मन भाव शरीर किन यमिस यह प्रेम कर्तव्य तो रोजो कर, सो गो ब्रह्मचर्य। आज माता दुख मसल आज ते मुबारक सारे वार कर वन वही तन टाइम वार कर, आज ते मे यह जरूरी महत्व पर आज पड़ाव, पगह वार कर यह पगह दोयम पड़ाव, यह त्रेयम पड़ाव पगह दोन दोन, त्रे चौ ज गन, पगह त्रेम माता दो, रस प्रेम दिन वाजन चंद्रगंठा माता, पगह कल के इत पे रोज अजुक पड़ाव बड़ महत्वपूर्ण यह ब्रह्मचर्य, यह प्रकृत छटव, यह प्रकृत गि छटन, यह मन वासना गि छटन, नेबरिम ड्रामा कर क्या भगवान वाव सोन वुचान, तथ भावस मज गि कुछ जाए छचर गन, सू मंगो अस भगवानस, तो अस ब्रह्मचर्य माता दो यह गि सारे कृपा कर आशीर्वाद दिन, गो ब्रो रोजन पकन। आज करो बे माता जार पार, करो माजे वनो सारी प्रेम सान, वनो सारी नारायण भगवान की जय। ज्यो गयम कज जार वन वन, आर को नई छुएवा, मज ज्यो गयम कज जार वन वन, आर को नई छुएवा, गदे गयमयत लोल बदनस, कौन दिलस छुएसना, मजी गदे गयमयत लोल बदनस, कौन दिलस छुएसना, ओन बुकुर मुत मोच नंदरे, घाश अनतम दन अछन, ओन बुकुर मुत मोच नंदरे, घाश अनतम दन अछन, होख ये घाट जार घाट पावान,
گٹ مے کٔرمٕژ گٹ پچھن ہوک یہ گاٹ جار گاٹ پاوان گٹ مے کٔرمٕژ گٹ پچھن ناش کرتے موچ نندرے نیرہا باشے کران زیو گیم کج زار ون ون آر کونٕے چھُ یِوان روش مے مج ماننٲوِتھ ونت مجے کُس اَنی روش مے مج ماننٲوِتھ ونت مجے کُس اَنی گٔیم ہے بُتھ پھِر پنٕنۍ مےٚ دٲوے ونت مجے کُس وَنی پنٕنۍ دٲوے یہِ نہٕ شُرۍ بوز بوٗزِو مےٚ گٔے شُرۍ بوز دٲوے آسٕنۍ گٔے پنٕنۍ أنٛدرے تِمن گیانہٕ أنٛدرٮ۪ن کٔر نہٕ مےٚ سِکیورٹی تِم تھٲیِم نہٕ شوٗز کوٚرُم مٔشرووُم تِم گٔیو وۄنۍ بُتھِ پھِر تِم چھنہٕ مےٚ انڈر بس تِم چھِم دربدر نژناوان گٔیم ہے بُتھِ پھِر پنٕنۍ مےٚ دٲوے ونت مجے کُس وَنی نٔے ژٕ بوزان نٔے ژٕ یِوان چھُس بہٕ أنٛدٕرۍ یِژ دزان زیو گٔیم کٔج زار ونہِ ونۍ آر کونٕے چھُ یِوان اول گوٚمُت چھُم مےٚ جگرس چٲنہِ لولن مورنہٕ اول گوٚمُت چھُم مےٚ جگرس چٲنہِ لولن مورنہٕ یی مےٚ ووٚمُت یی مےٚ ووٚمُت تی چھُس لونان تٔتھۍ چھُس لوٚگمُت تولنہٕ یے مےٚ ووٚمُت تے بہٕ لونان تٔتھۍ چھُس لوٚگمُت بہٕ تولنہٕ تۭرِ تاپے مٔجۍ رچھِ تم پٮ۪ٹھٕ مےٚ روز تم سایبان زیو گٔیم کٔج زار ونہِ ونۍ آر کونٕے چھُ مجے گٔدۍ گٔمٕتۍ مےٚ یتھ لول بدنس کون دِلس چھُ سنا زیو گٔیم کٔج زار ونہِ ونۍ آر کونٕے چھُ یِوان سَتھ مےٚ ووٚنمَے آز چھِ برٛہمچارنی آز چھِ اَسہِ 9 درگاہ 9 یِم چھے پنٛنی نرِ زنٛگہٕ زٮ۪و وُٹھ أچھ نسکن نوٚن وَنُن کیٛاہ 9 دار چھی یُہُنٛد سٲمی شۄد چھُمن سَتھ مےٚ ووٚنمَے سَتھ ژٕ بوز تم وَتھٕ مےٚ درمٕچ ہاو تم سَتھ مےٚ ووٚنمَے سَتھ ژٕ بوز تم وَتھٕ مےٚ درمٕچ ہاو تم چھُسَے ژےٚ پرٛاران چانہِ ڈیرِ تل وٕچھمَتے مجے پاو تم چھُسَے بہٕ پرٛاران چانہِ ڈیرِ تل وٕچھمَتے مجے پاو تم اگر تُہۍ بوزان چھِو کُمار جی بار بار مےٚ چھُ ماجہِ کوٚرمُت ناو سَتہِ کُمار جی تٔمۍ سُنٛد چھُم سنسکار شکتی مٲلۍ چھُم کوٚرمُت ناو مہاراج کرشن ییٚلہِ درٕج کوٚرنس تٔمی شمبھوٗ ناتھ جی مہاراجن یہِ زٲنِتھ کہِ یہِ چھُ مہاراج ماجہِ ہُنٛد چھُ کُمار جی میون چھُ مہاراج تٔمی چھُ مےٚ یہِ گیان ووٚنمُت
بار بار ون تم بار بار اس ونان ہتو پانو پتو پایس کس بکار یہ تم بار بار یہ کت میانس منس مز تھی ویچر ون آج چھ زار پار آسی کرن پرارتھنا کریں مے کرم یہ پرارتھنا تمس نا شمبھو ناتھ یہ بجن تمی وون یہ بجن تمس میون تمہ سات بہت فائنلس پران تی مے دولت دم تمہ سات سو تہ بٲگراوان ست مے وون مے ست ژٕ بوز تم وت مے اصلچ ہاو تم چھُسے پرارن چانہِ ڈیڑِ تل خوش متے مجے پاو تم چھُے شمب کاک چانہِ ڈیڑِ تل بوٗزِ زٲری لول سان چھُے ہے شمب ٹوٹھ چانہِ ڈیڑِ تل بوٗزِ زٲری لول سان چھُے ہے شمب ٹوٹھ چانہِ ڈیڑِ تل بوٗزِ زٲری لول سان زٮ۪و گٔیم گٔے زارے ونہِ ونہِ تار کونَے چھُے یِوان گٔدے گٔیم یتھ لول بدنس کون دِلس چھُے سنان زٮ۪و گٔیم گٔے زارٕ أسۍ بخت مجے چھی چانہِ ڈیڑِ تِم سٲری بخت بوزان چھِ چانہِ ڈیڑِ تل بوٗزٮ۪کھ زٲری لول سان زٮ۪وے گٔمٕژ گٔے زارٕ ونہِ ونہِ ہار کونَے چھُے یِوان گٔدے گٔیم یتھ لول بدنس کون دِلس چھُے سنان ہرے کرشنا ہرے کرشنا ہرے کرشنا آز نو درگاہ ماتا ماجو ساری ماتا بہ نمسکار کران 15 ؤری ووت ماتا واریاہ ماتا ونکین پرم دام تمن شت شت نمن پنم بکتس مز بکت واریاہ لوگ مے بکت کاشی ناز جی ونکینس پرم بکت گیتا ستسنگ آشرمک اس ونکینس امر کالنی روزان من لگے پرارن اتھے پٲٹھۍ سٲری بکت لوگ الگ الگ جائن دِلہِ منٛز چھِ ونکیٚن بمبیہِ منٛز چھِ ونکیٚن ییٚتٮ۪ن یِم انتظار چھِ آسان کران یِمن باقین مُلکن منٛز یِم شامن چھِ مےٚ ونان أسۍ مگر انتظار کران بس یِم شبد چھِ کَنن منٛز گژھان اَسہِ چھِ کرپا اَسہِ چھُ باسان منس شانتی اَسہِ چھُ باسان أسۍ چھِ تٔتھۍ کٔشیٖرِ منٛز ییٚتٮ۪ن زن أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ بوزنہٕ سۭتۍ کرپا گژھان مےٚ تہِ چھُ منس سکوٗن یِوان ییٚلہِ پٔزۍ پٲٹھۍ یِمن باسان چھِ یِتھ پٲٹھۍ چھُ آز دوٚیِم دۄہ ماتایہِ ہُنٛد آز دوٚیمہِ دۄہ ماتایہِ ہُنٛد تۄہہِ سارنٕے بیٚیہِ مُبارک ٹوٗٹھِن سارنٕے مٲج سٲری بٔنِن یوگی یوگ بننہٕ خٲطرَے کٔرِنۍ مہا منتر اُچارن مہا گایتری ہُنٛد اُپاسک أمِس گایتری ماتایہِ گژھو شرن یِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو أسۍ آز برٛہمچارنی ماتایہِ ہُنٛد آشِرواد رٔٹِتھ یوگ یوگی بٔنِتھ برٛونٛٹھ کُن پکو 3مِس پڑاوس پٮ۪ٹھ سُہ گوٚو پگاہ سروے بھون سُکھنا سروے سنتو نرامیا سروے بھدرانی پشنتو ما کشچت دکھ بھاگ بھری اوم شانتی شانتی شیل پتری ماتا کی برہمچارنی ماتا کی چندر گھنٹا ماتا کشمانڈا ماتا سکند ماتا کی کاتیانی ماتا کی کالراتری ماتا کی مہاگوری ماں سدھاتری ماں جگت جننی ماتا کی ماں درگاہ جس ماں درگاہ درگا مصر کو مارنے والی شکتی جگت جننی درگاہ ماتا کی جے ہرے کرشن ہرے کرشن ہرے ہرے کرشن ہرے